नवाज शरीफ के मजमा पेशाब करे तो तुम्हारे यहाँ सैलाब आ जाए कि मैंने कोई रिश्ता किया हुआ तो वो नाराज हो गया मेरे से, मैं रिश्ता मांगने गया था। अस्सलाम वालेकुम, इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। पीटीआई का मवेशी मंडी कान्हा रिंग रोड जलसा कितना बड़ा था, कितना नहीं, कौन आया कौन गया, कितने लोग थे, कितनी कुर्सियां थी, ये बातें नहीं है। मैं जो एंगल आपके साथ डिस्कस करूंगा ना वो बिल्कुल इससे मुख्तलिफ है कि इस जलसे से हीरो कौन हुआ, ज़ीरो कौन हुआ, और असल में इस जलसे की शाबाश देनी किसको बनती है, मरियम नवाज़ को या अली अमीन गंडापुर को, तो वो आपके साथ डिस्कस करूंगा, पूरी कहानी खुलकर बयान करूंगा। आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी लाइक और सब्सक्राइब कर लें, याद से बेल आइकन का बटन भी दबा लें। तो दोस्तों, शाबाश देना जो बनती है वो मरियम नवाज़ को बनती है, वज़ीर आला पंजाब को। जिस हिकमत से, जिस दानिशमंदी से उन्होंने काम किया और मीनार पाकिस्तान की बजाय पीटीआई का ये जलसा मवेशी मंडी में डिवर्ट किया और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो शिकें रखी गई, वो तो ये काबिल तहसीन है मरियम नवाज़। वो काम जो नवाज़ शरीफ ना कर सके। अब आप पूछेंगे कि नवाज़ शरीफ वो काम ना कर सके जो मरियम नवाज़ ने कर दिया, तो मैं कुछ साल पीछे आपको ले जाता हूँ। बड़ी दिलचस्प स्टोरी है और इसी सितंबर के महीने की है। वो सितंबर की 30 तारीख थी और ये सितंबर की 21 तारीख थी। वो सन था 2016 का और ये सन है 2024 का। आपको पता है 30 सितंबर 2016 को क्या हुआ था? सर, 30 सितंबर 2016 को पीटीआई ने अड्डा प्लाट यानी जाती उमरा, जो उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ की रहाइशगाह है, वहाँ पर चंद किलोमीटर के फासले पर स्टेज सजाया, जलसा किया। उससे पहले भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी होकर चले गए थे। खैर, ये हमारा टॉपिक नहीं है। जलसे में तो इमरान खान ने जो तकरीर की थी डिस्कस किया था, लेकिन जो वहाँ पर बेहुदा तकरीरें हुई उसमें से चंद एक का मैं जिक्र करना चाहता हूँ। शेर रशीद साहब ने तकरीर की और वो नवाज़ शरीफ साहब की और उस तरह के जुमले अदा किए और नवाज़ शरीफ साहब के सब्र को भी दाद दीजिए कि उसके बाद कोई रिएक्ट नहीं किया और जलसे की भी इजाज़त दी अपने घर के पास कि जो इन्होंने करना है करें। शेर रशीद साहब ने कहा जी कि ये जितना बड़ा मजमा आया हुआ है ये थूक दें तो नवाज़ शरीफ घबराहट से ही या शर्म से ही पानी पानी हो जाए। फिर ये इस हद तक चले गए कि अगर ये मूत दें यानी पेशाब कर दें तो वहाँ पर जाती उमरा में सैलाब आ जाए। शेर रशीद के ये जुमले थे। और इमरान खान साहब ने भी जो यहाँ पर ज़ुबान इस्तेमाल की, एक तो उनका ये जुमला कि मैंने कौन सा किसी से रिश्ता मांगा, और उसके बाद कि जाती उमरा में शलवारें गिली हो जाएं। इस तरह की ज़ुबान इस जलसे में इस्तेमाल की गई थी 30 सितंबर 2016 में। और ये जो 21 सितंबर 2024 का है, क्या यहाँ पर ऐसी ज़ुबान किसी ने इस्तेमाल की? वजह क्या थी? मरियम नवाज़ की दानिशमंदी, उनकी हिकमत अमली, और फिर जो वो शराइत रखी गई थी 43 शराइत थी, लेकिन ये 43 नहीं होनी चाहिए थी। जिस तरह की ये माजी में ज़ुबान इस्तेमाल करते रहे हैं ना, इनके लिए तो 343 होनी चाहिए थी, यानी 343 शिकें होनी चाहिए थी, शराइत होनी चाहिए थी। जिस तरह की ये ज़ुबान इस्तेमाल करते रहे हैं, तो आपने देखा किस तरह ये सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ। अब आप ये देखें कि ये कहते हैं जी कि ये मीनार पाकिस्तान से बड़ा जलसा था। भाईजान, ये मीनार पाकिस्तान से बड़ा क्या, ये तो अड्डा प्लाट से बड़ा जलसा नहीं था। अब अड्डा प्लाट चंद किलोमीटर के फासले पर है, ये मवेशी मंडी से अड्डा प्लाट, जिस जलसे का मैं हवाला दे रहा हूँ, तो वहाँ बताया गया था 1 लाख का मजमा, और ये पीटीआई ने खुद वहाँ पर बताया था। तो फिर ये वाला जलसा कैसे मीनार पाकिस्तान से बड़ा जलसा हो गया? और कुछ मैंने इसका जो डाटा निकाला था, जो तकारीर थी और जो तूफ़ानी बदतमीज़ी था, वो मैंने आपको बताया कि जो ये करते रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। यहाँ पर किसी ने रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश नहीं की, किसी ने शलवारें गिली होने की बात नहीं की, किसी ने अदारों को आड़े हाथों नहीं लिया। लेकिन तब क्या था? तब चूँकि प्रोजेक्ट अपने अरूज पर था और बातें हो रही थीं कि इसी ने वज़ीर आज़म बनना है या नवाज़ शरीफ साहब की छुट्टी होनी है, पनामा आ चुका था, और इमरान खान ने जो वहाँ पर अपनी भरपूर प्रेजेंटेशन दी थी उस जलसे में, वो ये पनामा पे थी। फिर मोदी का आना, फिर ललकारना, और फिर इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करना। और एक और काबिल अफसोस बात थी
کہ ساتھ ساتھ یہ مبارک ہستیوں کے نام بھی عمران خان لیتے تھے وہاں پر، لیکن پھر اس طرح کی گلیز باتیں بھی اپنی زبان سے اس جلسے میں نکالتے تھے. 1 گھنٹے سے زیادہ یعنی 1.25 گھنٹے کی عمران خان کی وہ تقریر تھی. شیخ رشید نے مختصر خطاب کیا. تب علیم خان صاحب بھی وہاں پر موجود تھے، شاہ محمود قریشی بھی تھے، سابق صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی تھے. یہ اس وقت سٹیج میں موجود تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ وکٹری کا جشن منا رہے ہیں. لیکن وہی مریم نواز ہیں، وہی لاہور ہے، اڈا پلاٹ ہے، رنگ روڈ ہے، چند کلومیٹر کا فاصلہ ہے، جو پنڈال ہے، جلسہ گاہ ہے، اور دفن کر دیا وہ سارا نریٹیو. اور یہاں اس کا دوسرا اینگل آپ یہ لے لیں کہ وہ پروجیکٹ جو 2011 میں لانچ ہوا تھا لاہور میں، وہ لاہور کی ایک مویشی منڈی میں 21 ستمبر 2024 کو دفن ہو گیا. اور یہ جو میں نے کہا ہے نا، آپ تعداد پہ نہ جائیں، آپ صرف جو گین کیا، کس نے گین کیا؟ وہ مریم نواز نے گین کیا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے گین کیا. کہ نواز شریف نے بھی اس وقت بہت برداشت کیا تھا، تحمل کا مظاہرہ کیا تھا، بردباری کا مظاہرہ کیا تھا، اور وزیر اعظم ہوتے ہوئے اپنے گھر سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر جلسے کی اجازت دے دی تھی. اور جس طرح کی زبان استعمال کی گئی تھی، اس کو مریم نواز نے کس طرح ہینڈل کیا اور کیا خوبصورتی سے سیاسی حکمت عملی سے اس کا بدلہ چکایا ہے. یہ داد اور شاباش تو بنتی ہے. اب جو باتیں کرنے والے ہیں وہ بے شک اس حوالے سے باتیں کرتے رہیں، لیکن اس کا کریڈٹ مریم نواز کو ہی جاتا ہے. نہ وہ اس جگہ کا انتخاب کرواتی، ڈیسائیڈ ہوتا. پی ٹی آئی کے جو رہنما استعمال ہوئے یا جو چیزیں ہوئیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اب آتے ہیں جی وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور. وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ بغیر کچھ کھادیاں پیتیاں ہی اتوں روانہ ہو گئے. بغیر کچھ کھادیاں پیتیاں ہی روانہ ہو گیا. اب جتنے منہ اتنی باتیں ہوں گی جی کہ لائٹیں تھیں. 7:50 پر تو وہاں پر آئے تھے. 6 بجے کا جلسے کا ٹائم تھا ختم ہونے کا، اور جو ہی 6 بجے تو انتظامیہ جو پی ٹی آئی کے رہنما تھے، آپ نے دیکھا سٹیج سے نیچے آ گئے. یہ تو 2 گھنٹے بعد آئے ہیں اور پھر کچھ کھایا پیا بھی نہیں ہے اور روانہ ہو گئے ہیں. اب انہیں یہ چاہیے تھا نا، سیاسی جماعت ہوتی، ایک ہجوم نہ ہوتا، ایک منظم جماعت ہوتی تو یہ حکمت کا مظاہرہ کرتے، سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرتے اور اپنا موقف دے کر جاتے. اور موقف کیسے دیتے کہ ایک پریس کانفرنس کر لیتے. آپ وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں، پنجاب میں آئے ہیں، لاہور میں آئے ہیں، تو یہ جاتے جاتے ایک پریس کانفرنس کر دیتے اور بتا دیتے کہ مجھے روکا گیا یا رکاوٹیں تھیں، اس وجہ سے نہیں میں پہنچا. لیکن نہیں، عقل مت کون دے نا، ایک ہجوم ہے. بس انہوں نے یہ ہے کہ جو ان کے کوے کو سفید نہیں دکھائے گا وہ برا ہے، وہ محب وطن نہیں ہے، وہ لفافہ ہے. اور جو ان کے کوے کو کالے کو کالا کہے گا اور سفید کو سفید کہے گا، کالے کو سفید نہیں دکھائے گا ان کے کہنے پر، وہ پھر برا ہوگا. تو یہ اصل میں اس جلسے کا حاصل کل ہے کہ یہ جلسہ اتنی دور کیوں رکھوایا گیا اور شاباش کس کو بنتی ہے، حکمت عملی کس کی تھی، ڈسیژن کس کا تھا، اور کس نے وہ 30 ستمبر 2016 والا بدلہ کیا احسن طریقے سے چکایا ہے، جو زبان استعمال کی گئی تھی اس وقت. پھر باقی فوٹیجز آپ دیکھتے رہے ہیں جلسے کی. لوگ اب باتیں کرتے رہیں گے کہ کتنا بڑا تھا، لوگ آئے تھے اتنے شارٹ نوٹس پہ. تو یہ شارٹ نوٹس وغیرہ بھی نہیں تھا. خبر تو یہ ہے کہ 2-3 دن پہلے ڈیسائیڈ تھا، لیکن پیچھے کیا کہانی چل رہی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب نے کیا حکمت عملی بنائی ہے، یا ان کے وہ ایک الگ تھا، وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کر دی ہے کہ اب آپ فاصلہ خود ہی چند کلومیٹر کا فاصلہ ہی ہوگا اڈا پلاٹ سے. یہ جو مویشی منڈی ہے آپ فاصلہ دیکھ لیجئے گا، میں نے بھی گوگل سے دیکھا ہے تو آپ بھی دیکھ لیجئے گا، چند منٹ ہی لگیں گے وہاں پر پہنچتے ہوئے. تو وہاں پر رکھ لیتے پھر، لیکن عقل نہیں تھی نا تو پھر وہ زمین بوس ہوئے چیزیں. اور علی امین گنڈا پور اللہ ماشاءاللہ کوئی کھادا پیتا نہیں تے گلاس توڑیا باران نے، یہی معاملہ ان کے ساتھ ہوا ہے. باقی جتنے میں اتنی کہانی ہے، آپ بھی دیکھیں ہم بھی دیکھتے ہیں. ہمارا کام تھا اب تک جو ہیرو ہے اس بارے میں ڈسکس کرنا بغیر کسی لگی پٹی کے، اور میں نے وہ کر دیا ہے. آپ سے گزارش ہے ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا لیجئے گا. اور یہ ویلاگ پسند آئے، اینگل پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا. اللہ حافظ.